नाज़रीन आदाब 29 अक्टूबर 2022 मुताबिक 2 रबीउल الثانی के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मूसी रजा और आप समात फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। दिल्ली से मुत्तसिल सूरजकुंड में मुनक्किदा चिंतन शिविर में कई रियासतों के वज़राए आला, वज़राए दाखिला, होम सेक्रेटरीज, DGP और दीगर आला हुक्काम की मौजूदगी में यकसा सिविल कोड का मसला एक बार फिर बिलवास्ता तौर पर उठ खड़ा हुआ। पहले दिन मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह ने इशारों में कहा कि मुल्क में यकसा लॉ एंड ऑर्डर पॉलिसी जरूरी है। उसी दिन उत्तराखंड के वज़ीर आला पुष्कर सिंह धामी ने भी यकसा सिविल कोड की वकालत की। दूसरी खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश के रामपुर वाक़े MP MLA कोर्ट से 3 साल की सजा होने के बाद आजम खान की असेंबली रुकनियत खत्म कर दी गई है। असेंबली स्पीकर सतीश महाना ने कोर्ट के हुक्म की कॉपी मिलने के फौरन बाद आजम खान की रुकनियत खत्म कर दी और इसकी इत्तला इंतखाबी कमीशन को भेज दी। ऐसे में अब रामपुर असेंबली में आइंदा 6 माह में ज़िमनी इंतखाब कराया जा सकता है। समाजवादी पार्टी लीडर आजम खान पर रामपुर में एक इंतखाबी जलसे में मुबैना तौर पर काबिल एतराज और इश्तियाल अंगेज बयान दिए जाने का इल्जाम है। कर्नाटक में हुक्मरां BJP ने रियासत भर में चलाए जाने वाले अरबी स्कूलों की जानिब से मुबैना तौर पर की जाने वाली उसूलों की खिलाफ वर्जियों पर तफसीली रिपोर्ट तलब की है। ये मालूमात वज़ीर तालीम BC नागेश ने जुमे के रोज दी। मीडिया से गुफ्तगू के दौरान उन्होंने कहा कि अरबी स्कूलों में दीगर जबानों और साइंस की सही तालीम नहीं दी जा रही है। वज़ीर ने कहा कि क्योंकि बहुत से माहिरीन तालीम और दीगर शख्सियात ने सिलसिले में अपनी तशवीश का इजहार किया है, इसलिए महकमा तालीम के कमिश्नर से तफसीली रिपोर्ट तलब की गई है। मुस्लिम ख्वातीन तलाक के बाद दूसरी शादी तक नानो नफ़क़े की हकदार हैं। मुंबई की एक अदालत ने यह फैसला सुनाते हुए एक 40 साल शख्स से कहा है कि वो अपनी बीवी के इलाज के लिए 50,000 रुपए अदा करे। अदालत ने मजीद कहा कि खातून की तरफ से पेश करदा दस्तावेजात से मालूम चलता है कि उसे वाकई इलाज की जरूरत है और इसके पास आमदनी का कोई जरिया नहीं है, लिहाजा इसकी मदद की जानी चाहिए। अरकान असेंबली की खरीदो फरोख्त मामले में जुमे को कलीदी मुल्जिम और TRS के एक रुकन असेंबली के दरमियान टेलीफोन पर हुई बातचीत की एक ऑडियो सामने आई है। तेलंगाना राष्ट्र समिति यानी TRS ने रामचंद्र भारती उर्फ सतीश शर्मा उर्फ स्वामी जी और रुकन असेंबली पायलट रोहित रेड्डी के दरमियान मुबैना बातचीत की ऑडियो लीक कर दी। इस मामले में साइबराबाद पुलिस ने 3 मुबैना BJP एजेंटों को भी गिरफ्तार किया है। मारूफ अमरीकी कंपनी टेस्ला और स्पेस एक्स के बानी एलॉन मस्क अब सोशल मीडिया के मकबूल प्लेटफॉर्म ट्विटर के भी मालिक बन गए हैं। ट्विटर की कमान संभालते ही एलॉन मस्क ने सबसे पहले कंपनी के CEO पराग अग्रवाल समेत आला ओहदों पर फायज अफराद को फारिग कर दिया। इसी के साथ ही उन्होंने पहला ट्वीट भी कर दिया है। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक एलॉन मस्क ने इल्जाम आयद किया है कि उन्हें और सरमायाकारों को ट्विटर पर जाली अकाउंट्स की तादाद से मुतालिक गुमराह किया गया था। इस डील के बाद हिंदुस्तान ने उम्मीद जाहिर की है कि ट्विटर मुल्क में IT के नए कानून पर अमल करेगा। साथ ही कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट राहुल गांधी ने भी उम्मीद जाहिर की है कि ट्विटर अब नफरत अंगेज पोस्ट के खिलाफ कार्रवाई करेगा। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने फरीदाबाद के सूरजकुंड में मुनक़िदा रियासती वज़राए दाखिला के 2 रोज़ा फिक्री कैंप में खिताब करते हुए उत्तर प्रदेश की बेहतर कानून नज़्म ज़ब्त के UP मॉडल के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 5 बरसों में 4 अहम नुकात पर काम किया गया है। इसमें भर्ती, तरबियत, पुलिस की जदीदकारी, पुलिस अहलकारों की बुनियादी ढांचे की सहूलियात में इजाफा और चैलेंजों के पेश नज़र वजारत दाखिला के साथ तालमेल शामिल है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि UP में मुनज़्ज़म जराइम मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं। मुजरिम या तो जेल में हैं या पुलिस मुकाबलों में मारे जा चुके हैं। अब UP में त्योहार, मेले और जुलूस पुरअमन तरीके से हो रहे हैं। 2 रोज पहले इस्लामी जमहूरिया ईरान के शिराज शहर में वाक़ जनाब अहमद बिन इमाम मूसा काजिम अलैहिस्सलाम के हरम अतहर में इस्तेमार और इस्तिकबार के हाथों बनी दाइशी टोली ने पूरी दुनिया में इंसाफ और अमन पसंद इंसानियत के कुलूब को मजरूह कर दिया। काबिल जिक्र है कि बुध के रोज ऐन नमाज मगरिब के वक्त बारगाह इलाही में इबादत व बंदगी करने वाले मर्द, औरत और बच्चों को उस वक्त जुल्म का सामना करना पड़ा जब इस्लाम के दुश्मन दाइशियों ने अपने जराइम में मजीद इजाफा रकम किया। सच तो यह है कि बेगुनाहों का खून बहाकर तकफीरी टोली दाइश ने अपनी नाबूदी की नवेद खुद सुना दी है। मोतीलाल नेहरू इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी प्रयागराज में जुमेरात को प्रोफेसर मेघनाथ साहा के 129वें यौम पैदाइश के मौके पर मुनक़िदा सेमिनार का इफ्तिताह उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने किया और साहा जी की जिंदगी पर मबनी नुमाइश का दौरा भी किया। सेमिनार में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि मेघनाथ साहा जी एक अजीम साइंसदान थे। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद ने कहा कि मुल्क के बड़े इदारों और तलबा को हिंदुस्तान की जरूरत के मुताबिक तहकीक करनी चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि हुकूमत तहकीकी काम के लिए हर मुमकिन ताउन कर रही है। नेक की जानिब से शिया
پوسٹ گریجویٹ کالج کو تعلیمی معیار، انفراسٹرکچر، درس و تدریس، تحقیق وغیرہ میں اے گریڈ ملنا قابل فخر ہے۔ ان تاثرات کا اظہار کرتے ہوئے سابق کارگزار وزیر اعلیٰ حکومت اتر پردیش ڈاکٹر عمار رضوی نے کہا کہ مجھے 1960 سے تقریباً 39 برس تک ادارے کی خدمت کا شرف حاصل ہے، نیز ادارے کے پرنسپل کے بطور 29 سال تک خدمات انجام دینے کا ایک منفرد اعزاز بھی حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ آپ سب بخوبی یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آج میں کس قدر خوشی اور فخر محسوس کر رہا ہوں۔ ڈاکٹر رضوی نے خاص طور سے اس کامیابی کا سہرا انتظامیہ کی قیادت، تمام عملے کے ارکان کی اجتماعی کاوشوں، نگراں ٹیم اور اس کے کوآرڈینیٹر کی جانب سے فراہم کردہ رہنمائی کو جاتا ہے۔ حال ہی میں اتر پردیش پبلک سروس کمیشن نے PCH 2021 کے نتائج کا اعلان کیا۔ اس بار ریاست کو 627 نئے افسران حاصل ہوئے ہیں، جن میں سے 26 کا تعلق مسلم برادری سے ہے۔ PCH 2019 اور 2020 کے نتائج کے مقابلے 2021 میں مسلم امیدواروں کی تعداد میں خوشگوار اضافہ ہوا ہے۔ جہاں PCH 2020 میں صرف 8 امیدوار منتخب ہوئے تھے، وہیں PCH 2019 میں 13 مسلم امیدواروں کا انتخاب ہوا تھا۔ PCH 2021 میں 26 مسلم امیدوار کامیاب ہوئے ہیں۔ ان میں سے SDM کے لیے صرف 2 مسلم امیدواروں کا انتخاب کیا گیا ہے، اور دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ دونوں لڑکیاں ہیں۔ ایک کا نام ثانیہ اعجاز ہے، جنہوں نے 11ویں رینک حاصل کر کے مسلم امیدواروں میں ٹاپ کیا، جبکہ دوسری کا نام مسیحا نظم ہے، جنہیں 18واں مقام حاصل ہوا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ ہماری طرف سے جوہری ہتھیاروں کے استعمال کے بارے میں پہلے کوئی بیان نہیں دیا گیا تھا۔ ہم نے جو کچھ کہا وہ مغربی ممالک کے بیانات کے جواب میں کہا۔ روسی صدر نے اگست میں اس وقت کی برطانوی وزیر اعظم لیز ٹریس کے اس بیان کی طرف بھی اشارہ کیا، جس میں انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ اگر حالات ایسے بن گئے کہ جوہری ہتھیاروں کے استعمال کا بٹن دبانا ضروری ہو گیا تو وہ تیار رہیں گی۔ مسٹر پوتن نے کہا کہ سابق برطانوی وزیر اعظم کے اس طرح کے بیان کے باوجود برطانیہ کے کسی بھی اتحادی نے اس بیان پر اعتراض نہیں کیا، تو آپ ہم سے کیا توقع رکھتے ہیں؟ انہوں نے مغربی ممالک پر الزام لگایا کہ وہ روس کو تباہ کرنے کی متحدہ کوشش کر رہے ہیں۔ مہینوں کی تلخ تکرار اور داخلی انتشار کے بعد عراقی قانون سازوں نے بالآخر ایک حکومت کی تشکیل کی اجازت دے دی۔ عراقی پارلیمنٹ نے جمعرات کو وزیر اعظم محمد شیعہ السودانی کی سربراہی میں 21 رکنی نئی کابینہ کی اپنی منظوری دے دی۔ گزشتہ برس کسی نتیجے کے بغیر ووٹنگ کے بعد مختلف دھڑوں کے درمیان شدید اختلافات کی وجہ سے پارلیمان سیاسی تعطل کا شکار رہی۔ نئے وزیر اعظم نے جمعرات کے روز ووٹنگ کے بعد کہا کہ ہماری وزارتی ٹیم ایک ایسے نازک دور میں ذمہ داری نبھائے گی جس میں دنیا زبردست سیاسی اور اقتصادی تبدیلیوں اور تنازعات کا مشاہدہ کر رہی ہے۔ امریکی وزیر خارجہ نے جنگ یوکرین میں روس کی جانب سے ایرانی ڈرون طیاروں کے استعمال کا ایک بار پھر دعویٰ ایسی حالت میں کیا ہے کہ تہران اور ماسکو واشنگٹن کے اس دعوے کی تردید بھی کر چکے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ بلنکن نے اپنے دورہ کینیڈا میں دعویٰ کیا کہ یوکرین کی تنصیبات کو تباہ کرنے کے لیے روس کی جانب سے ایرانی ڈرون طیاروں کا استعمال وحشت ناک ہے۔ امریکہ ایران پر روس کو ڈرون طیارے فراہم کرنے کا ایسی حالت میں الزام عائد کر رہا ہے کہ وہ خود اب تک یوکرین کو تقریباً 18 ارب ڈالر کے ہتھیار فراہم کر چکا ہے، جبکہ روس کو ڈرون طیارے فراہم کیے جانے کے دعوے کی ایرانی حکام نے ہمیشہ تردید کی ہے۔ اقوام متحدہ کے میانمار میں انسانی حقوق کے سفیر ٹام اینڈریوز نے متعدد ملکوں پر مشتمل ایک اتحاد سے اپیل کی ہے کہ میانمار کے فوجی عہدیداروں پر پابندیاں اور اسے ہتھیاروں کی سپلائی پر اسی طرح پابندی عائد کریں جس طرح انہوں نے یوکرین پر ماسکو کی فوجی کارروائی کے بعد روس کے خلاف کی تھی، تاکہ میانمار کے فوجی حکمرانوں پر دباؤ پڑ سکے۔ اینڈریوز کا کہنا تھا کہ یوکرین میں عوام کو ہلاک کرنے کے لیے جو بعض اقسام کے ہتھیار استعمال کیے جا رہے ہیں، وہی ہتھیار میانمار میں بھی لوگوں کو قتل کرنے کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، اور یہ ہتھیار روس سے آ رہے ہیں۔ یوکرین کے بحیرہ اسود کی بندرگاہوں سے جولائی میں اناج کے معاہدے کے تحت 9 لاکھ ٹن اناج برآمد کیا گیا ہے۔ یوکرین کی بنیادی ڈھانچے کی وزارت نے جمعرات کو فیس بک پر کہا کہ 1 اگست سے نافذ ہونے والے معاہدے کے بعد زرعی منصوبات سے لدے کل 397 جہاز بندرگاہوں سے روانہ ہوئے۔ قابل ذکر ہے کہ 22 جولائی کو یوکرین اور روس نے الگ سے ترکی اور اقوام متحدہ کے ساتھ ایک معاہدے پر دستخط کیے تھے، جس کے تحت بحیرہ اسود میں واقع یوکرین کی بندرگاہوں سے بحری جہازوں کے ذریعے بین الاقوامی منڈیوں میں خوراک اور کھاد کو دوبارہ بھیجنا شروع کیا گیا ہے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔